पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। कुरान टॉपिक्स by तनवीर काज़मी। सबक नंबर 69 उर्दू ऑडियो। इंसानी पैदाइश, ह्यूमन बर्थ। सूरह अल बकरा नंबर 2 नंबर 2 आयत नंबर 30। और वो वक्त याद करने के काबिल है जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। उन्होंने कहा, क्या तू इसमें ऐसे शख्स को नायब बनाना चाहता है जो खराबियाँ पैदा करे और कुछ तो खून करता फिरे, और हम तेरी तारीफ़ के साथ तस्बीह व तकदीस करते रहते हैं। अल्लाह ने फरमाया, मैं वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। और इसने आदम को सब चीज़ों के नाम सिखाए, फिर इनको फरिश्तों के सामने किया और फरमाया कि अगर सच्चे हो तो मुझे इनके नाम बताओ। उन्होंने कहा, तू पाक है, इतना इल्म तूने हमें बख्शा है, इसके सिवा हमें कुछ मालूम नहीं। बेशक तू दाना है, हिकमत वाला है। अब अल्लाह ने आदम को हुक्म दिया कि आदम तुम इनको इन चीज़ों के नाम बताओ। तो जब उन्होंने इनको इनके नाम बताए तो फरिश्तों से फरमाया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमान और ज़मीन की सब पोशीदा बातें जानता हूँ, और जो तुम ज़ाहिर करते हो और जो पोशीदा करते हो सब मुझको मालूम है। और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो तो वो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने इनकार किया और गरूर में आकर काफिर बन गया। सूरह बनी इसराइल नंबर 15 आयत नंबर 26 से 42। और हमने इंसान को खनखनाते सड़े हुए गाड़े से पैदा किया और जिन्हों को इससे पहले बेधुएं की आग से पैदा किया। और वो वक्त काबिल ज़िक्र है जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं खनखनाते हुए गारे से मट्टी से बशर बनाने वाला हूँ। तो जब मैं इसको दुरुस्त कर लूँ और इसमें अपनी तरफ से रूह फोंक दूँ तो इसके आगे सजदे में गिर पड़ना। चुनाचा फरिश्ते तो सब के सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान के इसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार किया। फरमाया, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों में शामिल ना हुआ? इसने कहा, मैं ऐसा नहीं हूँ कि इंसान को जिसको तूने खनखनाते हुए सड़े हुए मिट्टी से बनाया है सजदा करूँ। फरमाया, यहाँ से निकल जा कि अब तू मरदूद है और तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत बरसेगी। उसने कहा, परवरदिगार, मुझे इस दिन तक मोहलत दे जब लोग मरने के बाद ज़िंदा किए जाएंगे। फरमाया, अच्छा, सो तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मुकर्रर यानी क़यामत के दिन तक। इसने कहा कि परवरदिगार, जैसा तूने मुझे भटका दिया है, मैं भी ज़मीन में लोगों के लिए गुनाहों को आरास्ता करके दिखाऊंगा और सबको बहकाऊंगा। हाँ, इनमें से जो तेरे ख़ास बंदे हैं इन पर मेरा कदर चलना मुश्किल है, काबू चलना मुश्किल है। हाँ, इनमें से जो तेरे ख़ास बंदे हैं इन पर मेरा काबू चलना मुश्किल है। फरमाया कि मुझ तक पहुँचने का यही सीधा रास्ता है। जो मेरे ख़ास बंदे हैं इन पर तुझे कुछ कुदरत नहीं कि इनको गुनाह में डाल सके। हाँ, बदराहों में से जो तेरे पीछे चल पड़े। सूरह अल हज नंबर 22 आयत नंबर 5। लोगों, अगर तुमको मरने के बाद जी उठने में कुछ शक हो तो हमने तुमको पहली बार भी तो पैदा किया था, यानी इब्तदा में मिट्टी से, फिर इसे नुतफ़ा बनाकर, फिर इसे खून का लोथड़ा बनाकर, फिर इसे बोटी बनाकर, जिसकी बनावट कामल भी होती है और नाक़िस भी, ताकि तुम पर अपनी खालकियत ज़ाहिर कर दें। और हम जिसको चाहते हैं एक मियाद मुकर्रर तक पेट में ठहराए रखते हैं, फिर तुमको बच्चा बनाकर निकालते हैं, फिर तुम जवानी को पहुँचते हो, यानी कबल अज पीरी मर जाते हैं, और बाज़ बुढ़ापे की नहायत ख़राब उम्र की तरफ लौटाए जाते हैं कि बहुत कुछ जानने के बाद बिल्कुल बेइल्म हो जाते हैं। और ऐ देखने वाले, तू देखता है कि एक वक्त में ज़मीन खुश्क पड़ी होती है, फिर जब हम इस पर मींह बरसाते हैं तो वो शादाब हो जाती है और उभरने लगती है,
اور طرح طرح کی بارونق چیزیں اگاتی ہے۔ سورہ المومنون نمبر 23 آیت نمبر 12 سے 16۔ اور ہم نے انسان کو مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا ہے، پھر اس کو ایک مضبوط اور محفوظ جگہ میں نطفہ بنا کر رکھا، پھر ہم نے نطفے کا لوتھڑا بنایا، پھر لوتھڑے کی بوٹی بنائی، پھر بوٹی کی ہڈیاں بنائیں، پھر ہڈیوں پر گوشت پوش چڑھایا، پھر اس کو نئی صورت میں بنا دیا۔ سو بڑا بابرکت ہے وہ جو سب سے اچھا بنانے والا ہے۔ پھر اس کے بعد تم مر جاتے ہو، پھر قیامت کے روز اٹھا کھڑے کیے جاؤ گے۔ سورہ المومنون نمبر 23 آیت نمبر 78 سے 80۔ اور وہی تو ہے جس نے تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، لیکن تم کم ہی شکر کرتے ہو۔ اور وہ وہی تو ہے جس نے تم کو زمین میں پیدا کیا، اور اسی کی طرف تم سب جمع ہو کر جاؤ گے۔ اور وہی تو ہے جو زندگی بخشتا اور موت دیتا ہے، اور رات اور دن کا بدلنے رہنا، اور رات اور دن کا بدلتے رہنا اس کا تصرف ہے، کیا تم سمجھتے نہیں؟ سورہ الروم نمبر 30 آیت نمبر 18 سے 21۔ اور آسمان اور زمین میں اسی کی تعریف ہے، اور تیسرے پہر بھی، اور جب دوپہر ہو تو اس وقت بھی نماز پڑھا کرو۔ پھر وہی زندہ کو مردے سے نکالتا ہے، اور وہی مردے کو زندہ سے نکالتا ہے، وہی زمین کو اس کے مرنے کے بعد زندہ کرتا ہے۔ اسی طرح تم دوبارہ زمین میں سے نکالے جاؤ گے، اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر اب تم انسان ہو کر جا بجا پھیل رہے ہو۔ اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس کی عورتیں پیدا کیں، تاکہ تم ان کی طرف مائل ہو کر آرام حاصل کرو، اور تم میں سے محبت اور مہربانی پیدا کر دی۔ جو لوگ غور کرتے ہیں ان کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ سورہ السجدہ نمبر 32 آیت نمبر 6 سے 9۔ اسی شان کا ہے وہ خالق جو پوشیدہ اور ظاہر کا جاننے والا ہے، غالب ہے، بڑا مہربان ہے۔ وہی جس نے ہر چیز کو بہت اچھی طرح بنایا، یعنی اس کو پیدا کیا، اور انسان کی پیدائش کو مٹی سے شروع کیا، پھر اس کی نسل ایک قسم کے خلاصے سے یعنی حقیر پانی سے بنائی، پھر اس کو درست کیا، پھر اس میں اپنی طرف سے روح پھونکی، اور تمہارے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، مگر تم بہت کم شکر کرتے ہو۔ سورہ النجم نمبر 53 آیت نمبر 32۔ جو صغیرہ اور گناہوں کے سوا بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں، بے شک تمہارا پروردگار بڑی بخشش والا ہے، وہ تم کو خوب جانتا ہے۔ جب اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں بچے تھے، تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ، جو پرہیزگار ہے وہ اسے خوب واقف ہے۔ سورہ النجم نمبر 53 آیت نمبر 44 سے 46۔ اور یہ کہ وہی زندگی دیتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اور یہ کہ وہی دونوں جوڑے یعنی نر اور مادہ پیدا کرتا ہے، یعنی نطفے سے جو رحم میں ڈالا جاتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔